बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पीटीआई के 11 लोग लोटे हो गए थे कौमी असम्बली में। 11 का तो हमें पता चला है या पार्टी को पता चला है, हो सकता है 2-3 और भी हों, तो 12 उनको सीटें चाहिए थी कौमी असम्बली में। इट्स मीन कि कौमी असम्बली में उनके पास तादाद पूरी थी, और सेनेट में भी उन्होंने लोटे बनाए हुए थे, सेनेट में भी उनके पास तादाद पूरी थी। तो मौलाना ना भी चाहते तो यानी तरमीम हो जाती। मेरा उस पर काउंटर आर्गूमेंट फ़हीम साहब के साथ ये था कि मलिक साहब, मौलाना साहब ना चाहते तो इस हुकूमत की इतनी औकात नहीं थी कि यानी तरमीम करते। अगर मौलाना का इनको खौफ होता कि मौलाना जो है वो एजिटेशन कर सकते हैं। फिर कुछ हमारे दोस्तों का ये भी ख्याल है कि मौलाना के अपने 2 सेनेटर और 2 एमएनए टूट चुके थे, और मौलाना ना भी चाहते तो मौलाना का एक सियासी भरम है वो टूट जाता, कि मौलाना के बंदे जो हैं वो टूट गए थे। तो वो कहते हैं मौलाना के बंदे टूटे हुए थे, तो मौलाना साहब ने तो मतलब वो भी एक किया है कि बजाय इसके कि उनका भरम टूटे कि उनके बंदे टूट गए हैं, तो उन्होंने कहा कि ठीक है, अपने बंदे भी इंटैक्ट रखो, और जो इसका जहर निकलवा सकते हो निकलवाओ, और इनका साथ दे दो। तो ये एक मामला है। अब बात यह है कि अगर इन्होंने मंसूर अली शाह साहब को ही बनाना था, तो इस सारे तरद्दुद की ज़रूरत क्या है? तो फिर इन्होंने ये सारा कुछ किया क्यों? तो फिर अभी देखें ना टाउट्स जो हैं, अभी देखें ना कि ये अंसार अब्बासी साहब, आपको पता ही है कि वो किस तरह की खबरें देते हैं, कहाँ की खबरें देते हैं, किसकी ज़बान वो बोलते हैं। तो उनकी 2-3-4 दिन पहले की खबर थी कि याहिया अफरीदी बनेंगे चीफ जस्टिस पाकिस्तान। अब याहिया अफरीदी साहब एक कमज़ोर जज हैं, एक डरपोक जज हैं। हाँ, उनके कमज़ोर होने का, डरपोक होने का इसका फ़ायदा भी हो सकता है, यानी हुकूमत को इसका नुकसान भी हो सकता है कि हुकूमत इसलिए उनको बनाया चीफ जस्टिस पाकिस्तान कि वो एक कमज़ोर आदमी है, डरपोक आदमी है। क्योंकि जितने भी हमने उनको देखा है आम केसेस में वो बैठे हैं, किसी न किसी बात पे वो दरमियान में से निकल जाते हैं और कोई और ही रास्ता निकाल लेते हैं। अभी ये देख लें, 8 जजेस के साथ नहीं गए वो मखसूस नशिस्तों के केस में, उन्होंने अपना वखरा ही कोई फैसला दिया है। अच्छा, तो लेकिन इसके आप दूसरा पहलू भी देखें कि अगर वो याहिया अफरीदी साहब को बना देते हैं और बाहर याहिया अफरीदी साहब की अदालत के बाहर नारे लग रहे हों, और एक तसादुम की सूरत हाल हो, और पुतले जलाए जा रहे हों, और सख्त एहतजाज हो रहा हो, वकला सड़कों पर हों, सुप्रीम कोर्ट का घेराव हो, तो वो तो डर जाएंगे, वो तो पिछड़ जाएंगे। तो इसलिए ये दोनों तरफ से हो सकता है। मैं आपको बताऊं, काजी जैसा इंसान नहीं है इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में जो इतना नंगा और गंदा हो के और इस ढटाई के साथ जो है ये सारी चीज़ें कर रहा हूँ। कोई और जज ऐसा नहीं है जो नून लीग को ये सारी सर्विसेज प्रोवाइड कर सके, और काजी साहब ने अकेले नहीं सर्विसेज प्रोवाइड की। ये आप आने वाले दिनों में आपको कुछ चीज़ें बताएंगी कि उनके साथ और कौन कौन था उनके फैमिली मेम्बर्स में से जो ये सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे थे, और वो जजेस को कौन उनकी फैमिली से जाके मिल रहा था इमरान खान के केसेस के लिए और क्या कर रहा था। ये सारी तफसीलात जो हैं वो आएंगी। अच्छा, तो इसलिए अब कल तक इन्होंने फैसला करना है। इस वक्त तक ये है कि नाम उन्होंने स्पीकर ने ख़त लिख दिए हुए, और नाम जो है वो अब सजेस्ट किए जाएंगे अपोजिशन की जानिब से और वज़ीर आज़म की जानिब से। जैसे वो नाम सजेस्ट किए जाएंगे तो कमेटी बन जाएगी, 12 रुकनी कमेटी होगी, 6 मेंबर्स होंगे, और 7 जिस तरह वोट देंगे वो सारा कुछ होगा। और दोबारा ये कहूँगा कि अगर तो मौलाना के साथ कमिटमेंट हुकूमत की थी और बन जाते मंसूर अली शाह साहब, तो फिर और बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो आसान हो जाएंगी, और फिर चीज़ें हुकूमत के हाथ से वैसे भी निकलनी है, लेकिन जल्दी निकल जाएंगी। निकलनी तो इनके हाथ से हैं चीज़ें, क्योंकि आज जो है वो वकला की कुछ मीटिंग्स हुई हैं, उसका अहवाल भी आपको बताएंगे। पीटीआई की भी कुछ मीटिंग्स चल रही हैं, पीटीआई की भी कुछ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हुई हैं, इस पर आपको बताएंगे कि चीज़ें किस तरफ जाती हैं। लेकिन क्राइसिस और क्राइसिस। अब पहली बात यह है कि ये वैसे तो आईनी तरमीमी एक तरह की गलत है ना, बिल्कुल, क्योंकि इनके पास तो मैंडेट ही नहीं था, ये फॉर्म 47 वाले हैं, और फिर नामुकम्मल पार्लियामेंट है, अभी मखसूस नशिस्तें नहीं मिली, सेनेट में केपीके की नुमाइंदगी नहीं है, ये सारी चीज़ें हैं। तो क्राइसिस ही क्राइसिस है, और इनको सुख चैन नहीं आएगा, इनको सांस लेने की फुर्सत नहीं मिलेगी, और इनके लिए क्राइसिस शदीद होता चला जाएगा। ये जो भी फैसला करेंगे इनके गले पड़ेगा। जिस चीज़ की बुनियाद ही नेगेटिव हो, जिस चीज़ की बुनियाद ही गलत हो, वो चीज़ नहीं चल सकती। और मुझे आप बताएं, आप ज़रा एज ए पाकिस्तानी बैठ के सोचें कि क्या आपको हो सकता है सुनने वाला नून लीग का हामी भी हो सकता है। अगर आप नून लीग के भी हामी हैं, दिल पे हाथ रख के बताएं, क्या ये आईनी तरमीम पाकिस्तान के लिए हुई हैं? ये पाकिस्तान के लोगों के लिए हुई हैं? नहीं हुई ना। अल्लाह को हाजिर नाज़िर जान के बताएं, ये पाकिस्तान के लिए हुई हैं, पाकिस्तान के लोगों के लिए हुई हैं। मतलब पूरे पाकिस्तान को पता है कि क्यों हुई हैं, और रात तकरीरें ये ऐसे करते रहें जैसे मुल्क के लिए और आवाम के लिए हो रहा। आवाम के लिए दिन दिहाड़े तरमीम करते आप दिन दिहाड़े आपकी गैलरीज फुल होती, आप पब्लिक को इन्वाइट करते कि पूरे पाकिस्तान से जो जो आना चाहता है, बाहर हम स्क्रीनें लगाएंगे, बाहर हैं, पार्लियामेंट के अंदर आए, ये तारीखी मौके कि हम पाकिस्तान के लिए सारा कुछ करना चाह रहे हैं, तो पूरा मुल्क आपके साथ खड़ा होता। लेकिन नहीं, सबको पता है कि किसके लिए ये तरमीम ला रहे हैं। और फिर आप देखें ना कि अभी आज एक खबर आई है, अली मलिक उनके रिपोर्टर हैं एयरवाई के, इकॉनमी को कवर करते हैं, उनकी मैं खबर देख रहा था कि चीनी एक्सपोर्ट की इजाज़त दे दिया काबीना ने आज
مجھے لگتا ہے کہ یہ آئینی ترامیم کے نتائج ہیں۔ اچھا یہ ہوتا کیا ہے کہ آپ کو میں بتا دوں کہ جب بھی اس طرح سے لوٹوں کو پیسے دلوانے ہونا تو وہ لوٹوں کو پیسے کس طرح سے دلوائے جاتے ہیں، وہ مافیاز کو کہا جاتا ہے، جن کو مافیاز کو کہا جاتا ہے، مثال کے طور پہ شوگر مافیا کو کہا کہ تم اتنے ارب دے دو، پراپرٹی ٹائکونز کو کہا تم اتنے کروڑ ارب دے دو، ڈرگ مافیا کو کہا تم فلانے کو اتنے پیسے دے دو، اور کسی کو کہہ دیا اسمگلر کو تم اتنے پیسے دے دو۔ پھر ان کو نا نوازا کیسے جاتا ہے، مثلا شوگر مافیا نے اگر 2 سینیٹرز کو یا 2 MNAs کو پیسے دیے تھے اور مثال کے طور پہ دیے تھے، مثال کے طور پہ 1 ارب روپیہ دیا تھا، تو وہ انہیں کہیں گے کہ آپ کو اب ہم یہ چینی ایکسپورٹ کی اجازت دے رہے ہیں، اس سے آپ چینی ایکسپورٹ سے بھی پیسہ کمائیں، اور آپ جو ہے نا یہ جو ابھی مارکیٹ میں جب قلت ہوگی چینی کی اور چینی مہنگی ہوگی تو ادھر سے بھی آپ کمائیں۔ تو 1 ارب آپ نے انویسٹ کیا، 3 ارب آپ نکال لیں عوام کی جیب سے، ایکسپورٹ کر کے بھی اور مقامی طور پہ چینی مہنگی کر کے بھی، تم ڈن اوکے۔ اچھا اب آ جاؤ جی یہ جو پراپرٹی والا جو مافیا ہے، جو قبضہ مافیا ہے، اچھا تم بتاؤ، وہ کہتا ہے جی میرا وہ فلانی عدالت میں جو آپ کا بندہ بیٹھا ہے چیف جسٹس، تو وہاں پہ میرا کیس ہے اور یہ میں نے سٹے لینا ہے، یہ بڑا کام خراب ہوا ہے، قبضہ کیا ہوا ہے اور سٹے لیا ہوا ہے، ٹھیک ہے، اس کو کہا یار اس کو سٹے دے دو، ادھر سے سٹے کروایا، تو وہ جی سٹے اتنے 100 کنال کے اوپر یا ایکڑ کے اوپر سٹے ہو گیا، اور اس سٹے کی وجہ سے وہ ایک دم 5 سے 7 ارب روپے کما لے گا، یا اس کو NOC دلوا دیا جائے گا جس سے وہ 30-40 ارب روپے کما لے گا، اتنی اس کی سوسائٹی جو ہے وہ اوپر چلی جائے گی، اور کسی کو NOC دلوا دیں گے، کسی کو کوئی اور جو بھی اس کا ہے وہ کروا دیں گے، سمگلر ہے اس کو کہہ دیں گے کہ ٹھیک ہے تم اتنی چیزیں یہ سمگل ادھر ادھر کر لو، اتنے تم ڈرگ مافیا ہے اس کے کوئی کیسز شیسز ہیں وہ سیٹل، مطلب اس طرح سے پھر یہ چیزیں کی جاتی ہیں۔ تو یہ مجھے لگتا ہے جو شوگر مافیا کو آج چینی ایکسپورٹ کی اجازت دی گئی ہے، نواز نے انہوں نے شروع کر دیا، یہ پہلا نتیجہ ہے ان کا آئینی ترامیم کا، اور آگے بہت کچھ ہوگا۔ تو کرائسس ہی کرائسس ہے، بحران ہی بحران ہے، دیکھتے ہیں چیزیں کیسے آگے بڑھتی ہیں۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں، اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔ اور چیز بھول گیا، سوری جاتے بحران تو یہ بھی ہے کہ اگر یہ نہیں ہوتا، جسے کہیے آپ کہ 25 تک نہیں ہوتا فیصلہ، پھر کیا ہوگا؟ 25 تک فیصلہ نہیں ہوتا تو یہ کچھ لوگ حکومتی ٹوٹس کہہ رہے ہیں کہ پھر قاضی صاحب کنٹینیو کریں گے۔ میں نے وکلا سے پوچھا، میں نے کہا جی وہ تو کہہ رہے ہیں کہ 25 تک اگر یہ کرائسس رہتا ہے اور منصور علی شاہ صاحب کے ساتھ، اور کہ منصور علی شاہ ہوں گے یا افریدی ہوں گے یا منیب اختر صاحب ہوں گے، کون ہوگا، اگر یہ کرائسس رہتا ہے تو وہ کہہ رہے ہیں قاضی تو کنٹینیو کرے گا۔ وکلا نے مجھے جو الفاظ کہے وہ الفاظ تو میں تھوڑے سے ڈائلوٹ کر کے آپ کو بتا دیتا ہوں۔ انہوں نے کہا ہے کہ ہم قاضی کو دھکے دے کے نکالیں گے، وکلا نے کہا ہے کہ ہم گریبان سے پکڑ کے گھسیٹ کے نکالیں گے، وکلا نے کہا ہے کہ ہم ٹھڈے مار کے نکالیں گے۔ اس حد تک نفرت ہے اس وقت، اور یہ میں دیکھ رہا ہوں کہ یہ تصادم ہوگا۔ اگر حکومت یہ سمجھ رہی ہے کہ 25 تک یہ فیصلہ نہیں کریں گے اور قاضی کو یہ کنٹینیو کروائیں گے کہ جب تک فیصلہ نہیں ہوتا تو قاضی صاحب کنٹینیو کریں گے، تو وہ یہ ممکن نہیں ہے، نہ آئینی طور پہ، نہ قانونی طور پہ، اور نہ پریکٹیکلی ممکن ہے۔ تو اس لیے یہ باتیں جو سوشل میڈیا پہ پھیلائی جا رہی ہیں کہ جی وہ کنٹینیو کریں گے، ایسا نہیں ہے۔ اور دیکھنا بہرحال یہی ہے جو میں نے کہا تھا کہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ مولانا کو انہوں نے کہا ہو کہ بنائیں گے منصور علی شاہ صاحب کو، لیکن آگے کے لیے ہم منیب اختر کا راستہ روکنے کے لیے یہ آئینی ترمیم کر رہے ہیں، لیکن پلوں کے نیچے سے پانی بہت بہہ چکا ہوگا 3 سال میں، پتہ نہیں کیا سے کیا ہو جائے گا۔ تو 3 سال کے لیے ہیں منصور علی شاہ صاحب، اور مجھے نہیں لگتا کہ یہ ہو سکتا ہے، کیونکہ اگر منصور علی شاہ صاحب کو ہی بنانا تھا تو یہ سارا کچھ کرنے کی ضرورت کیوں پڑی، یہ وہ بڑا سوال ہے۔ بہرحال جی دیکھتے ہیں چیزیں کیسے آگے بڑھتی ہیں۔ قاضی صاحب کا تو اب ٹوٹل جو ہے وہ 72 گھنٹے تقریباً رہ گئے ہیں، اور 72 گھنٹے بعد اللہ تعالیٰ کرم کرے گا اس ملک پر، اور قاضی صاحب سے پاکستان کی جان چھوٹ جائے گی۔